नाज़रीन, कुछ आंतरिक खबरें हैं आपके सामने रख देते हैं, लेकिन हालिया पाकिस्तान के अंदर एक बड़ा इंटरेस्टिंग किस्म का चेंज आया है, तब्दीली आई है। पाकिस्तान जहां पर हमेशा खबर होती थी शहबाज शरीफ की हुकूमत, एस्टेब्लिशमेंट, फलानी हुकूमत, मीडिया, ये हो गया वो हो गया, अब ओवरसीज पाकिस्तानीज की वजह से पाकिस्तान दुनिया के बदलते हुए डायनामिक्स, बदलती हुई पॉलिटिक्स, बाकायदा से पाकिस्तानी उसे देखते हैं, तजिया पेश करते हैं, समझते हैं, और उसके असरात जो पाकिस्तान के अंदर होते हैं उसके हवाले से बाकायदा से बैनुल अक़वामी तौर पर ओवरसीज पाकिस्तानीज की प्लानिंग भी होती है। और पाकिस्तानी इस बाकायदा सोशल मीडिया पर जाकर उन्हें फोर्स भी करते हैं, हिदायत भी जाते हैं करते हैं, रिक्वेस्ट भी करते हैं। अब जो कुछ ये सीआईए के मोरे के साथ या बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन का जो काला बदबूदार किरदार था यूक्रेन का प्रेसिडेंट ज़ेलेंस्की, इसके साथ जो हुआ है, डोनाल्ड ट्रंप ने जो इसको बिल्कुल जलील किया है, बल्कि धज्जियां उड़ाकर फेंकी हैं, उसके बाद पाकिस्तान के अंदर एक खौफ है। पाकिस्तान के अंदर यानी दुनिया का हर मुल्क डरा हुआ है, लेकिन पाकिस्तान में खास तौर पर पाकिस्तान की जो इंतजामिया है इनमें खौफ की चीजें नजर आ रही हैं। क्योंकि इससे पहले शहबाज शरीफ साहब खुद कह चुके हैं कि बेगर्स कैन नॉट बी चूजर्स, और मैं जहां पर भी जाता हूं वहां पर कशकोल नजर आता है। अब जो ज़ेलेंस्की के साथ हुआ है, कशकोल तो उसका नजर नहीं आ रहा था, लेकिन ट्रंप उसे यह कहता है कि भाई 360 अरब डॉलर हम फूंक चुके हैं, लिहाजा जो कशकोल तो छुपा रहा है उस कशकोल को बाहर ला। यानी ट्रंप ने बाकायदा से जेडी वेंस ने भी बाकायदा से उसे बिठाकर पूरी मीडिया के सामने, दुनिया के सामने यह कहा है कि तू हमारे खिलाफ कैंपेन करता रहा है, तू हमारे खिलाफ था, लिहाजा अब जो हम कहेंगे वही करना पड़ेगा, हमारी डिक्टेशन पर चलो, हम तुम्हारे साथ हैं तो तुम हो, हम नहीं है तो तुम कुछ भी नहीं हो, रशिया तुम्हें खा जाएगा। तो ये जो कुछ हुआ है इसके असरात पाकिस्तान के अंदर महसूस किए जा रहे हैं, बल्कि मैं कुछ झलकियां चाह रहा हूं आपको देखें और उसके बाद इस पर बातचीत करते हैं। Stupid president, $350 billion. You voted we gave for you your military equipment, and you men are brave, but they had to use our military. What about If you didn't have our military equipment, if you didn't have our military equipment, this war would have been over in 2 weeks. In 3 days, I heard it from Putin. In 3 days, this is something Maybe new. less. In 2 weeks, of course, yes. It's going to be a very hard thing to do business like this. I tell you. अब नाज़रीन, उसी कमरे के अंदर ये यूक्रेन के एम्बेसडर हैं, खातून ये बैठी हुई हैं और इन्होंने ऐसे करके अपना सर पकड़ा हुआ है। ये तस्वीर बहुत ज्यादा वायरल हो रही है और इसके ऊपर लिखा जा रहा है कि द यूक्रेनियन एम्बेसडर टू द यूएस appears to be the only Ukrainian in the room who understand how much damage Zelensky just did to his own cause, कि कितना ज्यादा डैमेज हो चुका है। अब तो समझे कि क्या, अब तो समझे यूक्रेन जंग भी खत्म होगी और ये भी समझे कि ज़ेलेंस्की भी बर्बाद होकर रह गया है और ये भी समझे कि यूक्रेन भी बढ़ गया है। अब उनकी मदनियात शदनियात ये भी सारी गई हैं और जो कुछ हो चुका है, क्योंकि बार बार ट्रंप ये कह रहे हैं कि आप डिसरेस्पेक्ट कर रहे हैं, आप इस ऑफिस की डिसरेस्पेक्ट कर रहे हैं, आप इस मुल्क की डिसरेस्पेक्ट कर रहे हैं। अब इसके ऊपर उमर अयूब साहब ने एक बड़ा इंटरेस्टिंग सा ट्वीट किया हुआ है। उमर अयूब साहब लिखते हैं कि जो ये कुछ हुआ है या जो सारी मीडिया ने और पूरी दुनिया ने देखा है, इसके बाद मैं ये महसूस करता हूं कि आई एम श्योर दैट शहबाज शरीफ, इसाक डार, बिलावल भुट्टो एंड मोहसिन नकवी would not like to venture anywhere close to the White House environment anytime soon। कि ये जो शहबाज शरीफ साहब हैं, ये जो सारे हैं पाकिस्तान के अंदर, ये व्हाइट हाउस के नेड़े तेड़े भी नहीं जाएंगे, बल्कि शायद इन्हें फोन आ जाए कि व्हाइट हाउस में आ जाए, ये कहते हैं हम एहतिकाफ बैठे हुए हैं, हम जनाब वो लंबा एहतिकाफ बैठ गए, हम नहीं उठेंगे, लिहाजा हम नहीं आएंगे, हम किसी भी तौर पर। अब ट्रंप बुलाएगा भी कोई नहीं जाएगा वहां पर, जो कुछ वहां पर हो गया है। पाकिस्तान में इसके ऊपर डिबेट और डिस्कशन हो रही है, बहुत सारे लोग इसके ऊपर रद्द-ए-अमल दे रहे हैं, स्टेटमेंटें दे रहे हैं। अब ये एक ट्वीट हुआ है और ये आप समझ लें कि नून लीग के तर्जुमान के तौर पर ये खातून एक्टिविस्ट है, बाकायदा से काम करती हैं। इन्होंने लिखा है, वुड ज़ेलेंस्की बी बुलिड इफ यूक्रेन हैड अ स्ट्रांग मिलिट्री और एन एटॉमिक पावर लाइक रशिया। कि अगर ज़ेलेंस्की, यानी ये बयानिया भी पाकिस्तान के अंदर बनाया जा रहा है कि चूंकि हम न्यूक्लियर स्टेट है, चूंकि हम मजबूत मुल्क हैं, लिहाजा हमारे साथ ये सब कुछ नहीं हो सकता। ये सवाल पूछ रहे हैं कि अगर उसके पास एटमी बॉम्ब होता, तगड़ी फौज होती, तो क्या उसके साथ ये सब कुछ हो सकता था? नाउ यू अंडरस्टैंड हाउ ब्लेस्ड इज पाकिस्तान विद अ स्ट्रांग मिलिट्री एंड बीइंग एन एटॉमिक पावर। नो डाउट हम इस चीज का एहतराम करना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं है। दुनिया इन चीजों से आगे बदल चुकी है। मिलिट्री या फिर एटम बॉम्ब अब आपकी सालमियत की या सोवरेनिटी की वाहिद यकीन दहानी नहीं करवा सकता, आपकी इकोनॉमी करवाती है, आपके लोगों का इनपुट करवाता है, आपका ह्यूमन रिसोर्स असल में आपकी सोवरेनिटी को अब यकीनी बनाता है। इसके ऊपर ईमान मुजारी साहबा ने ट्वीट किया, लिखा है, इवन विद अ स्ट्रांग मिलिट्री एंड बीइंग एन एटॉमिक पावर, व्हेन बुश threatened to bomb us back to the Stone Age, Pakistan joined the US war on terror, sold Pakistanis to the US in exchange for the dollars, and displaced and killed its own people for more dollars। जिसके खिलाफ कौन खान खड़ा था? जब ओबामा ने यह कहा था कि हम तुम्हें, बुश एडमिनिस्ट्रेशन ने कहा था कि हम तुम्हें स्टोन एज में लेकर जाएंगे, हमने फौजी अड्डे भी दे दिए, हमने सब कुछ उनके हवाले कर दिया। तो ये उन्होंने पूछा कि जनाब उस वक्त भी हम बड़ी स्ट्रॉन्ग मिलिट्री थी, उस वक्त भी हम
ایک نیوکلیئر اسٹیٹ تھے، لیکن جب آپ کی اکانومی کرپل کر گئی ہو، جب آپ کی معیشت ختم ہو گئی، جب آپ کے ملک میں ریگنگ انتخابات ہوتے ہو، جب ملک کے اندر آپ کی ڈیموکریسی نہ ہو، جمہوریت نہ ہو، تو پھر ایسا ہی ہوتا ہے جو کہ نظر آیا ہے۔ ٹرمپ نے ٹویٹ بھی کیا ہے اس حوالے سے۔ ٹرمپ بڑی ڈیٹیل میں انہوں نے لکھا، انہوں نے کہا آئی وانٹ پیس، ہی ڈسریسپیکٹڈ دی یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ، اور یہ نہیں ہو سکتا، ہی کین کم بیک وین ہی از ریڈی فار دا پیس، ہم پیس کی بات چیت کریں گے، ہم امن کی بات چیت کریں گے۔ اور ٹرمپ نے یہ بھی کہا کہ میں ایک پیس میکر کے نام پر جانا چاہتا ہوں، اور میں ایک بزنس مین ہوں، میں ایک ڈیل میکر ہوں، لہذا میں ایک ڈیل ہی بناؤں گا۔ ہم نے کچھ دن پہلے انٹرویو کیا تھا حسین ندیم صاحب کے، یہ اکیڈیمیا سے ان کا بہت گہرا تعلق ہے، اور ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کے بہت ساری شخصیات کے بڑے قریب ترین ان کے تعلقات ہیں۔ انہوں نے کیا کہا تھا پاکستان کے حوالے سے، یہ حسین ندیم صاحب کو سنیں۔ پریزیڈنٹ ٹرمپ کو آئے ایک مہینہ ہو گیا پورا، تو کیوں نہیں ابھی تک کچھ ہوا؟ دیکھیں اس کا تھوڑا سا ایک جو ہے نا آپ کو انڈرسٹینڈ کرنا پڑے گا میڈیکل سسٹم۔ اس وقت آپ کا امریکہ کے اندر پاکستان سے ریلیٹڈ جو بندہ پالیسی چلاتا ہے وہ ہے آپ کا اسسٹنٹ سیکریٹری آف اسٹیٹ آن ساؤتھ ایشیا، وہ آپ کا بھی 2 ہفتے پہلے جو ہے پال کپور کو انہوں نے نامینیٹ کیا ہے۔ پال کپور کی اس وقت کنفرمیشن نہیں ہوئی بھی، سو اس نے آفس سنبھالا نہیں ہے، سو اسسٹنٹ سیکریٹری آف اسٹیٹ اس وقت آپ کا ان پلیس نہیں ہے، اور آپ کا پاکستان میں ایمبیسڈر بھی ان پلیس نہیں ہے۔ لیٹس سے کہ ان کی ایبسنس کے اندر پریزیڈنٹ ٹرمپ جو ہے وہ کوئی ٹویٹ کر دیتے ہیں کہ جی پاکستان میں یہ ہونا چاہیے، اس کو فالو اپ کس نے کرنا ہے، اس کو امپلیمنٹ کس نے کرنا ہے، وہ لوگ ابھی پوزیشن ہے ہی نہیں۔ جس وقت آپ کے لوگ ان پوزیشن ہوں گے اس کے بعد پالیسی ڈائریکٹیو آئے گا جو کہ آپ کا امپلیمنٹ ہوگا۔ سو اس سے پہلے آپ کا ٹو ایکسپیکٹ کہ ٹویٹ کے اوپر اگر آپ چاہتے ہیں پالیٹکس ہوگی تو وہ نہیں ہونے لگی۔ سو اب آتی ہے پالیٹکس ٹویٹ سے باہر، اور اب بیک اینڈ ڈور میٹنگز ہونی ہے، کیسے امپلیمنٹ ہونا ہے، عمران خان نے کیسے باہر آنا ہے، اور اگر چینجز آنی ہے رجیم کے اندر تو کس طرح سے ہوں گی، تو وہ بروکر ہوں گی آپ کی تھرو دا اسسٹنٹ سیکریٹری آف اسٹیٹ اینڈ دی ایمبیسڈر، تو وہ ٹویٹر کے اوپر نہیں ہوگی، وہ آپ کی ریئل پالیٹکس کے اندر ہوگی آپ کی۔ اب یہ ایک اور ویڈیو شیئر ہوئی ہے جہاں پر زیلنسکی اوول آفس سے نکل رہے ہیں، آپ برائے مہربانی دیکھ لیں، ان کا چہرہ اترا ہوا ہے اور یہ چیزیں بتا رہی ہے کہ the damage has been done، اور ڈیمیج بہت زیادہ ہو چکی ہے، یہ دیکھ لیں۔ اب ناظرین، عمران خان صاحب نے ایک ٹائم میگزین کے اندر عمران خان صاحب کا انٹرویو چھپا ہے، یہ سب سے اہم ترین ہے، یہ بڑا امپورٹنٹ ہے، اور اس پر بھی پوری دنیا توجہ دے رہی ہے، اور پوری دنیا کہہ رہی ہے کہ پاکستان کی طرف اٹینشن دیں، پاکستان کی طرف توجہ دیں۔ حالات دیکھیں پاکستان کے اندر کیا ہو گئے ہیں۔ ڈیسٹیبلائزڈ پاکستان تھریٹنز ریجنل سیکیورٹی، یہ ٹائم خود لکھ رہا ہے، یہ ٹائمز وہ میگزین ہے، وہ جریدہ ہے جس کی 100 سالہ ایک تاریخ ہے، 101 سال اس جریدے کو ہو چکے ہیں۔ یہ لکھتے ہیں کہ ڈیسٹیبلائزڈ پاکستان threatens regional security and weakens global democratic values, writes عمران خان for time۔ کہ خان یہ کہہ رہے ہیں کہ اصل میں ڈیسٹیبل پاکستان پورے خطے کے لیے خطرہ ہے، پوری دنیا کے لیے خطرہ ہے، لہذا برائے مہربانی اس طرف توجہ دیں، اور پاکستان کے اندر جو حالات ہیں وہ حالات ٹھیک نہیں ہیں۔ اب ناظرین، عمران خان صاحب کے اسی آرٹیکل کو سامنے رکھتے ہوئے ارسطو صاحب نے، احسن اقبال صاحب نے ایک ٹویٹ لکھا ہے، اور وہ انہوں نے کچھ ایسے اعداد و شمار لکھے ہیں کہ ان اعداد و شمار کو دیکھ کر یہ محسوس ہو رہا ہے کہ پاکستان کے اندر دودھ اور شہد کی نہریں، یہاں پر خوشحالیاں ہیں، یہاں پر کوئی بچے ڈنکیاں نہیں مار رہے، کوئی 63,000 بندہ گزشتہ مہینے پاکستان سے باہر نہیں گیا، یہاں پر کوئی دھماکے نہیں ہو رہے، یہاں پر کوئی اکنامک میلٹ ڈاؤن نہیں ہے، یہاں پر کوئی دنیا بلکہ ڈالرز کے جہاز اوپر سے گرا رہی ہے۔ یہ لکھتے ہیں کہ جناب ہم نے اصل میں ملک کو ٹھیک کر دیا ہے، ہم نے جناب انفلیشن کم کر دی ہے، ہم نے پالیسی ریٹ کو نیچے لے کر آئے ہیں، سٹاک مارکیٹ ہماری تو مارس پر پہنچ چکی ہے ماشاءاللہ۔ ایڈیشنلی پاکستان's international credit rating have seen significant improvement reflecting growing investor confidence۔ یہ کیا، یعنی مجھے بڑی حیرت ہوتی ہے کہ جو گلوبل سرویز آئے ہیں، گلوبل ریٹنگز آئی ہیں، ان کے مطابق پاکستان کا جو ڈیموکریٹک انڈیکس ہے اس میں دنیا کی 10 ڈیموکریسیز کے اندر پاکستان کا شمار ہوتا ہے، اور جو لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہے 142 میں سے 140ویں نمبر پر ہے، لیکن یہ کہہ رہے ہیں اکانومی بھی ٹھیک ہوگی، فاؤنڈیشن بھی ٹھیک ہوگی، سیکیورٹی بھی ٹھیک ہوگی، ہمارے سارے معاملات ٹھیک ہوگی۔ تو بالکل ایک عجیب و غریب قسم کی گفتگو انہوں نے کی ہے جس کے اوپر ایک رد عمل ہے جو کہ آ رہا ہے۔ ناظرین، ایک اور ویڈیو سرکولیٹ کر رہی ہے، یہ ویڈیو لازمی دیکھیں، یہ یوکرین وار کے اوپر جنرل باجوہ صاحب کی ایک سٹیٹمنٹ ہے، برائے مہربانی سن لیں۔ Ladies and gentlemen, Pakistan is deeply concerned about the conflict in Ukraine. With Ukraine, we enjoy excellent defense and economic relationships since its independence. With Russia, we had cold relations for a long time. ناظرین، شہزاد اقبال صاحب کی بھی یہ سٹیٹمنٹ ہے سوشل میڈیا پر کہ بطخ پانی کی سطح پر آرام سے تیرتی نظر آتی ہے، مگر پانی کے اندر اس کی پیروں سے ایک ہلچل مچی ہوئی ہے۔ یہ سٹیٹمنٹ سن لیں۔ حکومت جو اس وقت اپنے آپ کو مضبوط سے مضبوط تر کر رہی ہے، قوانین ان کو سپورٹ کر رہے ہیں، ادارے ان کو سپورٹ کر رہے ہیں، اب تو جو جوڈیشری میں معاملات ہوئے ہیں اس کے بعد بھی ان کو کوئی خطرہ نہیں ہے، پولیٹیکل کوئی اس وقت تھریٹ نہیں نظر آ رہی۔ تو اگر ایک کانفرنس ہو جاتی ہے خاموشی سے تو میرے خیال سے اتنا واویلا نہیں مچتا، لیکن کیونکہ پہلے وینیو نہیں دیا گیا، ایک کے بعد دوسرا ہوٹل، پھر تیسرا ہوٹل ان کو چننا پڑا اپوزیشن کو، اور پھر اس کے بعد آج جب انٹر ہی نہیں ہونے دیا تو ایک اور ہیو اینڈ کرائم مچ گیا۔ تو میرے خیال سے اپوزیشن کو تو فائدہ ہی ہوا ہے، یہ اگر خاموشی سے ہو جاتی شاید آج ہم اس رپورٹ کارڈ پہ اس پہ سوال پہ بھی بات نہ کر رہے تھے، ہو سکتا ہے اس کے اعلامیہ پہ بات کر رہے تھے، لیکن آج بحث ہی ہو رہی ہے کہ کیا حکومت اتنی زیادہ خوفزدہ ہے کہ وہ کانفرنس نہیں ہونے دے رہی ہے۔
पाकिस्तानी मीडिया में खलचल है, बहुत सारे जर्नलिस्टों को, साफियों को ऑफेयर किया जा रहा है। इसी दौरान तलत हुसैन साहब ने भी शुरुआत छोड़ दी है, और तलत हुसैन साहब ने शुरुआत ये छोड़ी है कि आई एम ऑफ स्क्रीन ऑन समा एंड जो इनका यूट्यूब भी है, दिस माइट लास्ट लिटिल लॉन्गर, ये बहरहाल कह रहे हैं कि मैं भी कुछ टाइम के लिए ऑफेयर हो रहा हूं। अब तलत हुसैन साहब की प्रोग्राम की रेटिंग है बिल्कुल जीरो, यानी उसे कोई दिखता ही नहीं है, ये सच बात है। तारिक मदीन साहब ने इसके ऊपर ट्वीट भी किया है, वो ये कहते हैं कि जनाब का गला खराब है, और खराब गले की वजह से तलत हुसैन साहब ने रस लिया हुआ है, इसकी और कोई वजह नहीं है। लेकिन जहां पर साफी एक इंतकामी कार्रवाई का निशाना बन रहा है, रियासती जबर का निशाना बन रहे हैं, उसके बीच में तलत हुसैन साहब ने ऑफेयर ले लिया। ये भी वजह हो सकती है कि शायद व्यूज ना आ रही हो, रेटिंग ना आ रही हो, उस वजह से भी थोड़ा सा रस्ट करना चाह रहे हो। फवाद चौधरी साहब लिखते हैं, डू नॉट कम बैक, यू आर टू मनहूस टू बी ऑन टीवी, तुम बहुत मनहूस हो टीवी पर आने के लिए, लिहाजा बेशक आपने कम बैक नहीं करना। ख्याल रखिएगा, अपडेट करेंगे। अल्लाह हाफिज। पाकिस्तान में इस वक्त सबसे बड़ा मसला बोलने का है। पाकिस्तान में बोलने नहीं दिया जाता, जुबानें खींच ली जाती हैं, डर है, खौफ है, टेरर है। पाकिस्तान का मीडिया मुकम्मल तौर पर कंट्रोल्ड है, वेल मैनेज्ड है, एक मैसिव सेंसरशिप है। इसी तरह का दबाव पाकिस्तान में सियासत.pk भी फेस कर रहा है, जिसे पाकिस्तान भर में गुज़श्ता कई महीनों से मावरा आइन, मावरा कवानीन मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया है, मुकम्मल तौर पर बैन कर दिया गया है। सियासत.pk की नशरियात को लिमिटेड करके पाकिस्तान में छोड़ दिया गया है। तमाम तर कानूनी मुआवजे के ऊपर आवाज उठाई गई, दस्तक दी गई, लेकिन हर तरफ से खामोशी है, सन्नाटा है, कहीं पर कोई सुनवाई नहीं है, कोई सुनने को तैयार नहीं है। लेकिन इसका हल क्या है? क्या खामोश हो जाएं? क्या सवाल ना करें? क्या मालूमात आप तक ना पहुंचाएं? क्या इंफॉर्मेशन आप तक ना पहुंचाएं? मालूमात भी पहुंचेगी, इंफॉर्मेशन भी पहुंचेगी, सवालात भी उठेंगे, लेकिन अब आपने रोल प्ले करना है, आपने अपना किरदार अदा करना है। और छोटा सा एक प्रोसीजर है, प्रोसेस है, उसके बाद आप अपना किरदार अदा करें और हमारी मदद करें। पहले आपने ये करना है कि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना है, उसके बाद ज्वाइन के बटन के ऊपर जाना है, क्लिक करके हमारा मेंबर बनना है। या फिर दूसरा ऑप्शन ये है कि आपने वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहां पर पैट्रियन का लिंक मौजूद होगा, उस लिंक के ऊपर क्लिक करें और हमें सपोर्ट करें, हमारा हिस्सा बने, हमारी ताकत बने। ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।